बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तान में जो मुजव्वज़ा आइनी तरामीम हैं वो क्या हैं और इससे क्या कुछ बदल सकता है, ये मैं आपके सामने रखूँगा कि इन तरामीम के नतीजे के बाद होगा क्या, नतीजे के तौर पर क्या होगा। ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। अब आप एक और चीज़ देखें कि पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के मुतनाज़े आइनी तरामीम के पैकेज की मंजूरी के लिए सियासी राब्तों में एक तो तेज़ी आ गई है, और दूसरा साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा जा रहा था कि साहब वो दौरे लंदन पर जा रहे हैं या फिर उनका लंदन रवानगी का जो प्रोग्राम है वो है, लेकिन अब ख़बरें ये आ रही हैं कि उसको मनसूख कर दिया गया है, क्योंकि मियाँ साहब का एक वोट भी काफ़ी कीमत रखेगा। और वैसे ही जो हालात हैं उसमें वोट की ही कीमत है, वोट की ही कीमत है, वोटर की कोई कीमत नहीं है। वैसे वहाँ वाले वोट की आप देखें कि कितनी बोली लगाई जाती है और कैसे ख़रीदा जाता है, ज़मीर कैसे ख़रीदे जाते हैं। बहरहाल ये तवक्को की जा रही है कि ये मैं बाकायदा तौर पर आपके सामने जो चीज़ें रख रहा हूँ वो DW ने इसको रिपोर्ट भी कर लिया है कि आइंदा चंद दिनों में इन मुजव्वज़ा तरामीम का मुसव्वदा मंजूरी के लिए ऐवान में पेश कर दिया जाएगा। अब देखिए, ये मुसव्वदा जब आएगा तो सबसे पहली बात सामने नहीं आया, ये मंजर आम पर नहीं आया, ये सिर्फ बातें हो रही हैं। जब मियाँ नवाज शरीफ ने इससे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब से ये कहा कि साहब मुज़ाकरात करते हैं, तो मौलाना साहब ने कहा कि मुसव्वदा दिखाएं तो उसके बाद हम मुज़ाकरात कर सकते हैं। मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए पहली शर्त ही है कि मुसव्वदा आपके पास, क्योंकि आपने भी जो तजावीज़ दी हैं, हमारी जो तजावीज़ हैं हम मैच करते हैं और ये देखते हैं कि कौन सी दानिशमंदाना तजवीज़ पर गौर किया जा सकता है। तो मौलाना साहब ने जब ये कहा कि मुसव्वदा, तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि भाई मुसव्वदा तो हमारे पास भी नहीं है। तो मौलाना साहब ने कहा अच्छा ठीक है, फिर देखते हैं। फिर मौलाना साहब आए और उसके बाद उससे भी पहले आपने देखा कि जिस अंदाज से चीज़ें रिपोर्ट हुई, मौलाना साहब ने कहा कि हमारे पास एक खुश खबरी है अवाम के लिए। तो फिर वो वोटिंग नहीं हो सकी। हमने बाकायदा तौर पर ये भी देखा कि भाई मुमकिन नहीं है। उससे पहले जो चीज़ें हुई कि इसका मकसद क्या है, इसका मकसद ये है कि काजी फाइज ईसा साहब को एक्सटेंशन, ठीक। और उससे पहले मखसूस नशिस्तें जिसमें हमने बाकायदा तौर पर देखा कि हुकूमत अपना नंबर पूरा करना चाह रही थी और हुकूमत को मसला था, और हुकूमत ने फिर ये किया कि जो 3 रुकनी कमेटी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, वहाँ से कोई चीज़, कोई चाल ऐसी चलना चाहिए हुकूमत ने कि जज तब्दील करवा दिया, और उसके बाद ज़ाहिर है काजी फाइज ईसा को फ़ायदा पहुंचाना है, तो ये इस वक्त किया जा रहा है। बहरहाल जो ये आइनी तरामीम हैं ये है क्या है, तज्ज़ियाकारें बेनज़ीर शाह वो ये बताती हैं, बाकायदा तौर पर DW ने पाकिस्तान के गैर जानिबदार तज्ज़ियाकारों से ये राय ली है, जिसके बाद बेनज़ीर शाह का बताना है कि हुकूमत इन मुजव्वज़ा तरामीम पर बहुत राजदारी के साथ काम कर रही है। यानी राजदारी, फिर आप समझे किसके साथ। और अभी तक इन तरामीम का हतमी ड्राफ्ट सामने नहीं आया, और उसके बाद उनके बकौल आइन की 26वीं तरमीम के नाम पर मीडिया में जो मुसव्वदा ज़ेर बहस है और जो तफसीलात अब तक जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा के ज़रिए सामने आई हैं, उनसे लगता है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात कम करके उसके मुतवाज़ी एक आइनी कोर्ट बनाना चाह रही है। अब आप देखें, जब अगले चीफ जस्टिस बन जाएंगे, कौन अगले चीफ जस्टिस बन जाएंगे? मंसूर अली शाह। ये अभी हो नहीं सका, क्योंकि जब हुकूमत तरमीम लाएगी तो हुकूमत ये चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट के जितने भी इख्तियारात हैं ना उनको कट किया जाए, और बाकायदा तौर पर ऐसा कट किया जाए कि सुप्रीम कोर्ट की वक़्त ही बाकी न रहे। एक वफाकी आइनी अदालत बनाई जाए कि जो फैसले करे, जो पार्लियामान के कानून साजी से मुताल्लिक़ या फिर जो पार्लियामान के फ़ैसले हैं वो करने का हक़ वफाकी आइनी अदालत को हो, और उसके पहले जज के पहले सरबरा मुमकिना तौर पर काजी फाइज ईसा साहब होंगे, जो रिपोर्ट हो रहा है, और सुप्रीम कोर्ट की कोई हैसियत बाकी नहीं रहेगी। ये मेरा तज्ज़िया है बहरहाल। और इस मुजव्वज़ा मुतवाज़ी आइनी कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस का तकर्रुर वज़ीर आज़म खुद करेंगे। आप समझ गए मैं क्यों कह रहा था, और मेरा तज्ज़िया ये क्यों कह रहा था कि
پہلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہوں گے یا پھر سربراہ قاضی فائز عیسیٰ ہوں گے۔ تو ان کے بقول ان ترامیم کی منظوری کے بعد سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج کو چیف جسٹس بنانے کی بجائے حکومت چیف جسٹس کا انتخاب 3 سینئر ججوں میں سے کرے گی۔ ٹھیک، اب 3 سینئر جج، اور اس کے بعد اس طرح یہ بھی خدشہ ہے کہ حکومت عدالت میں اپنی مرضی کے ججز لانے کی کوشش کر سکتی ہے، اور اگر کسی جج کے بارے میں یہ تاثر ہو کہ وہ کسی معاملے پر حکومت کے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے تو اس کی مرضی جانے بغیر اس کا تبادلہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ بھی چیزیں ہو رہی ہیں، اور ان مجوزہ ترامیم میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کوئی جج غیر ملکی شہریت نہیں رکھ سکے گا۔ ٹھیک بات ہے۔ بے نظیر شاہ کے مطابق اسی طرح ان ترامیم کے ذریعے انسانی حقوق کی دفعات میں تبدیلی کی بھی بات کی گئی ہے، اور اس کے بعد کسی بھی سویلین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ممکن ہو سکے گا، اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائیوں کو عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکے گا۔ انصاف کا بول بالا ہوگا بھائی۔ اسی طرح ان ترامیم میں آرمی چیف کی تقرری اور توسیع اور دوبارہ تقرری کے معاملات کو بھی تحفظ دیا گیا ہے، یعنی کہ اب آپ سمجھ جائیں کہ پاکستان کو کس ڈگر پر چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب اس پر ماتم ہی کیا جا سکتا ہے۔ بے نظیر شاہ یہ بتاتی ہیں کہ جیسے ہی حکومت کے نمبر پورے ہوں گے، ابھی نمبر پورے نہیں ہیں، اب آپ دیکھیں نمبر پورے نہیں ہیں تو پھر کیا کرے گی حکومت؟ یہ جو 63A والا معاملہ حکومت کو کیسے فیور کرے گا؟ ایسے فیور کرے گا دوسروں کے بندے اٹھاؤ، ان سے ووٹ کاسٹ کرواؤ، ووٹ تو کاؤنٹ ہو جائیں گے، بھلے وہ ڈی سیٹ ہو جائیں، ووٹ اگر کاسٹ ہو گئے تو اس کا مطلب آپ کے نمبر پورے ہو گئے۔ 2/3 میجورٹی، اس وقت 336 کا ایوان ہے، حکومت کو 224 نمائندگان کی چاہیے ہے حمایت، اور اس کے بعد ظاہر ہے حکومت کے پاس اس وقت جو شارٹ بندے ہیں وہ تقریباً کوئی 12-13 ہیں۔ اگر وہ حکومت کو مل جاتے ہیں کہیں سے اونے پونے داموں تو حکومت خرید لے گی، نہیں تو پھر نیلامی کے بھی جو نرخ ہیں وہ بھی مقرر کیے گئے ہیں۔ بہرحال آئینی امور پر نگاہ رکھنے والے ماہر قانون بابر سہیل صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر جلد ہی 63A کا فیصلہ نہیں آتا اور آئینی ترامیم منظور نہیں ہوتی تو حکومت کی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ دوسرا ہے، ٹھیک ہے، یہ اینگل دوسرا ہے۔ حکومت پارلیمان میں مطلوبہ عددی برتری چاہتی ہے، اور پھر ایسا نہیں ہو سکے گا، اور اگر کوئی بھی آئینی ترمیم نہیں لائی جا سکے گی یہ بہت ہی مشکل ہو جائے گا پھر حکومت کے لیے۔ پاکستان کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ رواں مہینے کی 25 تاریخ کو ریٹائر ہو جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ان کے لیے انتظام یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو ایکسٹینشن کیسے؟ آئینی ترمیم کیسے؟ 224 اور 224 پورے کیسے؟ قاضی فائز عیسیٰ کے ہی فیصلے سے۔ تو یہ سارا معاملہ ہے، یا پھر وہ چیف جسٹس کی تقرری کا طریقہ کار بدلنا چاہتی ہے، کیونکہ ان آئینی ترامیم کے بعد حکومت سپریم کورٹ کے سینئر جج کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنانے کی بجائے 3 سینئر ترین ججوں میں سے اپنی مرضی کے جج کو تعینات کر سکے گی۔ تو یہ ہونے جا رہا ہے۔ بہرحال حکومت آئینی ترامیم کیوں منظور کرانا چاہتی ہے؟ اب اس پہ آخری بات جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ان ترامیم میں سے سپریم کورٹ کمزور ہوگی، ختم، یعنی سپریم کورٹ کی وقت پھر کیا رہے گی؟ جب آپ نے اس کورٹ کا نام سپریم رکھا ہے تو پھر ویک کورٹ ہی رکھ دیں اس کا نام، جس انداز سے آپ ترمیم لا رہے ہیں۔ لیکن اس سے اسٹیبلشمنٹ کو فائدہ ہوگا، کیسے؟ حکومت مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینے والے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد پریشان ہے، اور شاید وہ یہ سمجھتی ہے کہ اگر وہ آئینی عدالت بنا کر اپنی مرضی کا چیف جسٹس لے آئی تو اس کی مشکل میں کمی آ سکتی ہے۔ سمجھ گئے آپ؟ ماہر قانون بابر سہیل یہ بتاتے ہیں کہ حکومت یہ بھی سوچ رہی ہے کہ اگر آرٹیکل 63A کا فیصلہ حکومت کی منشا کے مطابق آ جائے تو پھر انہیں مولانا فضل الرحمان کی حمایت حاصل کرنے کی محتاجی نہیں رہے گی۔ ٹھیک، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ آئین کی دفعہ 63A کی اپیل کا فیصلہ بھی آئینی ترامیم پارلیمانی ایوانوں میں پیش کرنے کے وقت کا تعین کرے گا۔ تو ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے اس ساری سچویشن میں، اور خاص طور پر حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ کسی نہ کسی طور پر سپریم کورٹ کے جو بازو ہیں وہ کاٹ دیے جائیں، سپریم کورٹ کی جو ونگز ہیں یعنی باقاعدہ پر کاٹ دیں تاکہ اڑان نہ بھر سکے۔ سب کچھ اس وقت حکومت غور کر رہی ہے کرنے کے لیے۔ تو یہ چیزیں کیسے ہو سکتی ہیں، کیسے ان کا وقوع پذیر ہونا حکومت کے لیے آسان ہوگا، لیکن
بڑا ہی مشکل ہے اور بڑا ٹرکی ہے. ٹرکی اس لحاظ سے کہ 63A اور اس کے بعد مطلوبہ بندوں کو کیسے پورا کرنا ہے, ایوان میں کیسے ان کو لانا ہے, اور یہ تمام تر چیزیں ہیں جو کہ اس وقت ڈسکس کی جا رہی ہیں. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.